अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ मोहम्मद असलम खोकर। दोस्तों, दुआ है आप जहाँ कहीं भी हों खैरियत से हों। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लाखों करोड़ों दुरूद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे, जो मेरे आपके और तमाम मुसलमानों के आका हैं। दोस्तों, सिर्फ ओहदे के ख्वाहिशमंद आले शरीफ जो कि वज़ीर आला और वज़ीर आज़म से कम ओहदा भी कबूल नहीं करते। अब तो ये आलम है कि ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है ये पूरा मुल्क इनकी विरासत है। चुनांचे जब ये गवर्नमेंट में हो, हुकूमत में हो तो सब अच्छा, और ये हुकूमत से बाहर निकलें तो सब ख़राब, हत्ता कि इनकी सेहत भी ख़राब। और ये फ़ौरन रुख करते हैं लंदन का। करीब करीब इनको ना डॉक्टर हकीम कोई मिलता ही नहीं है। और बताते भी क्या हैं, बड़े मियाँ साहब तो बोलते हैं कि बस अब चंद मिनटों की बात है, शायद खुदा न खास्ता कुछ बड़ा ही हादसा हो जाएगा अगर ये लंदन ना गए। छोटे मियाँ साहब बोलते हैं कि मेरी चूँकि कमर में दर्द है, पता नहीं कैसा दर्द है जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं है कम से कम। अलबत्ता जब ये हुकूमत में आते हैं फिर सब अच्छा होता है, हालात भी अच्छे होते हैं, मुल्क भी अच्छा होता है, इनकी सेहत भी अच्छी होती है। कल बड़े मियाँ साहब फरमा रहे थे, मियाँ नवाज शरीफ साहब, कि 2017 में जब मेरी हुकूमत थी तो लोग महंगाई को जानते नहीं थे, महंगाई का नाम भी नहीं जानते थे। इतना बड़ा झूठ मैंने तो कभी सुना नहीं, देखा नहीं। इनकी हिम्मत है, इतना बड़ा झूठ बोल सकते हैं, यही बोल सकते हैं। फिर मज़ीद उस पर ये एक और झूठ ही इसे कह लें, फरमाने लगे, अभी कल की बात है 26 मार्च की, तो बड़े मियाँ साहब फरमाने लगे या फरमाया उन्होंने कि अवाम के लिए 2 साल बहुत मुश्किल है और उसके बाद आसानी पैदा हो सकती है, आसानी पैदा होगी, आसानियाँ पैदा होंगी। मियाँ साहब 2 साल किसी ने देखे हैं? आपने, मैंने या किसी और ने किसी ने देखे नहीं है। कौन होगा कौन नहीं होगा। और ये पूरे यकीन से कह सकते हैं कि अगर आप लोगों की हुकूमत है जैसे कि जैसी तैसी कायम हो गई है, आप लोगों के बस का तो नहीं है कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, नामुमकिन। धड़ाधड़ सनती यूनिट बंद हो रहे हैं, लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, जराइम बढ़ रहे हैं, डकैतियाँ बढ़ रही हैं। उस पर आपने कहा 2 साल बाद बेहतरी की उम्मीद है। मियाँ साहब ये ऐसे ही है जैसे कोई आदमी परेशान हाल था, वो किसी नजूमी के पास गया और नजूमी ने कहा कि नजूमी से कहना कहा, जी बाबा जी मैं बहुत परेशानियों में गिरा हूँ, मेरे लिए देखें हाथ मेरा, देखें हालात देखें, इल्म नजूम से मुझे बताएं कि मेरा क्या मसला है। बाबा जी ने बोला, नजूमी ने उसने बोला कि तुम्हारे लिए ये 5 साल बहुत मुश्किल होंगे। उसने अर्ज़ की, बाबा जी फिर मुश्किलात हल हो जाएंगी, मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी? तो नजूमी ने कहा, नहीं, मुश्किलात ख़त्म नहीं होगी, तुम मुश्किलात के आदी हो जाओगे। तो यही बात है, 2 साल पहले ज़ाया किए, 2 साल ये इनको और मज़ीद मिल जाएं तो फिर ये 4 साल हो जाएंगे। और 4 साल में कम से कम आवाम जो है इन लोगों को बर्दाश्त करने की और सख्तियाँ बर्दाश्त करने की, मुश्किलात बर्दाश्त करने की आदी हो सकती है। वरना इनसे ये उम्मीद नहीं कि ये मुश्किलात को ख़त्म कर देंगे, आसानियाँ पैदा हो जाएंगी इनके दौर में। ये तो इनकी बातें हैं, ये इनकी मोहब्बत है, बात बात पे दूसरे मुल्कों में जाना इलाज के लिए और उसके लिए। बहरहाल ये सिर्फ हुकूमत से प्यार करते हैं, इनको हुकूमत मिल जाए सब अच्छा, हुकूमत में नहीं तो सब खराब। गोया मुल्क से इनको तो कोई सरोकार है नहीं है। अलबत्ता एक ख़ानदान ऐसा है जो मुल्क से भी प्यार करता है और अवामी मसाइल से भी आगाह है, वो चौधरी ख़ानदान है।
اس سے سیاسی اختلاف ہم کر سکتے ہیں، ہمارا حق ہے، ہو بھی سکتا ہے، آپ کا بھی، میرا بھی، اس ٹائم بھی ہو سکتا ہے، مگر یہ ہیں سچے پاکستانی، سچے پنجابی ہیں، پاکستان میں پڑے ہوئے ہیں، جائیداد پاکستان میں، شاید باہر ہو، باہر ہمارے علم میں نہیں ہے۔ اور یہ خاندان کسی بھی حال میں علاج کے بہانے باہر نہیں جاتا، ان کا کوئی فرد باہر نہیں جاتا۔ جب سے یہ پی ٹی آئی میں شامل ہوئے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب، 75 سال سے اوپر ان کی عمر ہے، مگر ان کے لیے اتنی مشکلات ہو چکی ہیں، اتنی مشکلات پیدا کر دی گئی ہیں، یہ شریف خاندان کی حکومت میں یہ گویا تسلسل چل رہا ہے شریف خاندان کا۔ ایک تو وہ آدمی دل کا مریض، اوپر سے جیل میں بند، اور چند روز قبل یہ کہیں غسل خانے میں گر گئے، پسلیوں میں چوٹیں آئیں، کہتے ہیں فریکچر بھی ہوا، مگر اس اللہ کے بندے نے ہمت نہیں آ رہی، اس پہ میں اس کو کم سے کم سلام پیش کرتا ہوں۔ چاہتے تو ڈیل کر کے پرویز الہی صاحب بھی باہر آ جاتے ہیں، مگر انہوں نے کوئی ڈیل کرنا قبول نہیں کیا۔ فی الوقت اس وقت کیفیت یہ ہے، ان کو سانس کی شدید تکلیف ہو رہی ہے، پسلیوں میں شدید تکلیف ہے۔ آج ان کا معائنہ کیا گیا اور ڈاکٹر نے تجویز کیا کہ ان کو ہسپتال میں داخل کیا جائے، مکمل آرام دیا جائے، ان کو مکمل آرام کرنا چاہیے۔ چاہے وہ پمس ہاسپٹل داخل ہو گئے، کر دیے گئے، آج ہی ان کی ضمانت کی درخواست کم سے کم ان کی حالت دیکھ کر قبول کر لی جاتی، منظور کر لی جاتی، مگر ستم یہ کہ اس حالت میں بھی ان کی درخواست نامنظور کر دی گئی ہے، خارج کر دی گئی ہے، ان کو ضمانت نہیں ملے گی، البتہ ہاسپٹل میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہم ان کے لیے نئے خواہشات کا ہی اظہار کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کو جلد صحت یابی عطا فرمائے، لیکن حکومت کا ضمیر مکمل سویا ہوا ہے، ان کو کسی انسان سے، کسی اس کی عمر سے، اس کی بیماری کے لحاظ سے کوئی ہمدردی نہیں، اسے صرف ایک ہی کام ہے، آل شریف اور ان کے جو آس پاس لوگ ہیں، کہ کسی طرح اپنی حکومت کو سوالت دی جائے، حکومتی عرصے کو طویل کیا جائے۔ کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، اللہ سے امید کر سکتے ہیں، اللہ سے امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری تمام پاکستان کی مشکلات حل کرے، جو کہ ان لوگوں کے ہاتھوں سے تو یا ان کے دور میں تو نظر نہیں آ رہا کہ ہوں گی، اللہ ہی کرے تو کرے۔ دوستو، ہم دونوں خاندانوں کا ذکر کیا ہے، سلوٹ ہے پرویز الہی صاحب کو، اس عمر میں، اس حالات میں، اس خرابی صحت میں بھی وہ ڈٹے ہوئے ہیں اپنے نظریے پہ۔ دوستو، اگر ہماری ولاگ پسند آئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، کمنٹس کیجئے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوئیں اپنے پیاروں کا، اپنے آس پاس کے لوگوں کا، اپنے متحدوں کا خیال رکھیے۔ اللہ میرا، آپ کا، تمام پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔